बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों बुज़ुर्गों, अल्लाह आप लोगों को खुश रखे, सलामत रखे, हिफ्ज़ व अमन में रखे, आमीन। मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह का कलाम सबसे बड़ा कलाम, अल्लाह की इज़्ज़त सबसे बड़ी इज़्ज़त, अल्लाह का हुक्म सबसे बड़ा हुक्म। इसलिए मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह के हुक्म के सामने दुनिया का किसी का हुक्म नहीं चल सकता। अल्लाह की किताब के सामने दुनिया की कोई किताब नहीं चल सकती। मेरे दोस्तों, ये किताब कितनी बरकत वाली है, कितनी अज़मत वाली है, इस बात से लगाओ अल्लाह पाक ने इसको मेरे दोस्तों रमज़ान के अंदर शब क़दर में उतारा। मेरे दोस्तों, कितना बड़ा मुबारक दिन रात, और उसके अंदर अल्लाह ने कुरान को उतारा। और मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह एक वाक़या लिखे किताब के अंदर। फरमाया, एक आदमी कोर्ट के अंदर केस दाखिल कर दिया। मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, कोर्ट के अंदर अक्सर ये होता है कि मैं जो भी कहूँगा सच के सिवा झूठ नहीं कहूँगा। कुरान के ऊपर हाथ रख कर कसम खाई जाती है। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, जिस आदमी ने हाथ रखने के लिए कहा तो उसने कहा कि मैं मेरे घर से कुरान शरीफ लाऊंगा, वो जो मैं जिसके ऊपर दावा किया हूँ उसके हाथ के ऊपर रख के ख़त्म खाओ बोल के बोला। तो जज बोला, भाई कौन सी किताब है तो क्या है? तो फरमाया, उसने कहा नहीं, मेरी किताब पे कसम खाना। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, जज बोला अच्छी बात है, वो भी किताब ही है ना, ला लो। तो मेरे दोस्तों बुज़ुर्गों, फरमाया वो किताब को लाया गया जो डेली कुरान में घर के अंदर पढ़ी जाती थी। वो ला के रखते ही उसने कहा कि मैं इनको कोई नुकसान नहीं कर रहा, मैं कुछ बाकी नहीं हूँ। ये अल्फाज कहते ही मेरे दोस्तों वो ज़मीन पर गिर गया। अब मेरे दोस्तों, गिरते ही जज ने उसे पूछा, भाई हमारी किताब लोग हाथ में लेते हैं, किसी को भी ऐसा नहीं होता, ये किताब लिए तो क्यों गिर गया? तो मेरे दोस्तों, उस शख्स ने जज से कहा, जज साहब, ये घर के अंदर डेली इबादत करके इसके ऊपर अमल किया जाता है, इसे पढ़ा जाता है, इसके अंदर ये तासीर है, ये सिर्फ कसम खाने के लिए रखी है, इसके अंदर ये तासीर नहीं है। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह ने ऐसा कलाम को बनाया। और मेरे दोस्तों, दुनिया के तमाम इंसान और तमाम जिन्नात, मेरे दोस्तों, ये सब मिलके अल्लाह का चैलेंज है इंसानों के साथ, एक आयत बना कर दिखाओ, एक आयत, सिर्फ एक आयत। मेरे दोस्तों, कसम खा के कह सकते हैं कुरान की एक आयत नहीं बना सकते, अल्लाह ने बनाया। और मेरे दोस्तों, दुनिया का कौन सा भी किताब हो, कौन सी भी नॉलेज हो, कौन सी भी चीज़ हो दुनिया के अंदर मेरे दोस्तों अदलती और बदलती रहती है। उसके अंदर जो है ना दोस्तों बुज़ुर्गों, कमी ज़्यादती होती रहती है। अल्लाह ने फरमाया, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहुल हाफिज़ून, कुरान को हमने उतारा और इसकी हिफाजत करने वाले हम हैं। कौन है दोस्तों? हम हैं। और कैसे हिफाजत करते हैं? मेरे दोस्तों, इस दुनिया के अंदर अरबों करोड़ों मुसलमान बसते हैं। अल्लाह ने इसको किताबों की वराक़ के अंदर नहीं रखा, मेरे दोस्तों गोश्त के टुकड़े के अंदर, दिलों के अंदर कुरान को रखा है। मेरे दोस्तों, ये वराक़ जला दिए जा सकते हैं, पानी में बहाया जा सकता है, मगर कुरान करीम इंसान के दिलों से नहीं निकाला जा सकता। और मेरे दोस्तों, हमारे नबी ने इसकी अज़मत का बताते हुए कहा, फरमाया, कुरान को अगर कोई आदमी मोहब्बत करता है, फरमाया वो अल्लाह से मोहब्बत करता है। अगर कोई आदमी कुरान की मोहब्बत उसके दिल के अंदर कम है, फरमाया उसके अंदर अल्लाह की मोहब्बत कम है। और मेरे नबी ने यह फरमाया, कोई आदमी की आवाज़ को अल्लाह पाक उतना गौर से नहीं सुनते जितना जो आदमी कुरान पढ़ता है उसकी तरफ कान लगा के उसकी आवाज़ को सुनते हैं। मेरे दोस्तों, ये तो मैं समझाने के लिए अल्लाह वालों ने कहा है, अल्लाह को सुनने के लिए कान की ज़रूरत नहीं है, वो इतना सुनते हैं। और हुज़ूर ने फरमाया, कोई बंदा दुआ मांग रहा है, कोई आदमी जिक्र कर रहा है, कुरान पढ़ रहा है, हुज़ूर ने फरमाया, अल्लाह कहते हैं मैं दुआ मांगने वालों से ज़्यादा उसको अता करता हूँ, वो मेरा कलाम पढ़ रहा है। तो मेरे दोस्तों, मेरे बुज़ुर्गों, अल्लाह के कलाम को देखना, अल्लाह के कलाम को पढ़ना, अल्लाह के कलाम को छूना, अल्लाह के कलाम को हाथ में रखना, अल्लाह के कलाम को धो के पीना, अल्लाह के कलाम को सामने रख के ज़िंदगी गुजारना। अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह पाक कल हाफिज़ कुरान से कहेंगे, कुरान शरीफ पढ़ता जा, जन्नत की सीढ़ियाँ चढ़ता जा, वहाँ रुक जहाँ तू रुकता था, और तेरी आखिरी जन्नत का मुकाम वो होगा जहाँ पर तेरी आखिरी आयत होगी। और हज़रत शेखुल हदीस ने फ़ज़ाइल कुरान के अंदर लिखा है, मेरे दोस्तों, अल्लाह पाक
یہ حافظ قرآن بنانے کے نتیجے میں اپنے ماں باپ کو ایسا تاج پہنائیں گے، ایسا جوڑا پہنائیں گے، ساری دنیا اس کا میرے دوستو قیمت ادا نہیں کر سکتی۔ وہ تاج اتنا نورانی ہوگا، فرمایا اس کے سامنے سورج کی روشنی بھی چھوٹی پھیکی پڑ جائے گی۔ اب میرے دوستو، اور حضرت شیخ ذوالفقار صاحب نے یہاں تک لکھا، جو بچے حافظ عالم بنتے ہیں ان کو دیکھ کر مسکراتے ہوئے ان کے سر پہ اور ان کو ہمت افزائی کرے، اللہ ان کو بھی فرمایا عرش کے سائے کے نیچے جگہ دیں گے۔ اس لیے میرے دوستو، اللہ کا کلام بہت بڑا کلام ہے، اس لیے فرمایا جو آدمی اللہ کے کلام پر پڑھے، اس پہ عمل کرے، اللہ دنیا میں بھی نور ہے، خبر کے اندر نور ہے، حشر کے اندر نور ہے۔ جب آدمی کو روح نکلتی ہے میرے دوستوں، میرے بزرگوں، فرمایا اس کے پاس ایک فرشتے آتے ہیں، اور میرے دوستوں ان کے پاس گلدستہ ہوتا ہے، پھولوں کا گلدستہ، اس کی تھوڑی کے نیچے رکھتے ہیں، اور میرے دوستوں وہ فرشتوں کو دیکھ کر فرمایا اس کی روح خوشی میں بھڑکنے لگتی ہے، جسم سے نکلتی ہے، اور میرے دوستوں جب اس کو غسل لینے کا ارادہ کرتے ہیں تو فرمایا فرشتے سب سے پہلے اس کو غسل دیتے ہیں، پھر اس کے بعد میں فرمایا کفن پہنانے کا ارادہ کرتے ہیں، اللہ کے فرشتے وہ جنت سے لایا ہوا کفن اس کو پہناتے ہیں، پھر اس کے بعد میں فرمایا جب اس کو لے کے جاتے رہتے ہیں فرشتے دو قطار ادھر آئیں اور بائیں ٹھہر کر اس کا استقبال کرتے ہیں، جب خبر میں رکھتے ہیں فرشتے اس کو ہاتھ بٹاتے ہیں، جب خبر میں لوگ دفنا کر اس کو نکلتے رہتے ہیں فرشتے میرے دوستو وہ دیکھتے ہیں، پھر سب فرمایا خبر کے اندر حضور علیہ السلام نے فرمایا دو فرشتے منکر نکیر کے نام سے وہ آتے ہیں۔ اب میرے دوستو قرآن کہتا ہے پیچھے ہٹ جاؤ، یہ بندہ زندگی میں قرآن پڑھنے والا تھا، ہائے میرے دوستو، پھر فرمایا فرشتے کہتے ہیں بھائی ہمارا کام ہمیں کرنے دو، تو میرے دوستو فرمایا جب ان سے 3 سوالات ہو جاتے ہیں وہ قرآن ان کے پاس آ کر کہتا ہے بھائی تو مجھے نہیں پہچانتا، میں وہی قرآن ہوں، تو دن میں پڑھا کرتا تھا عمل کرتا تھا، رات میں پڑھا کرتا تھا عمل کرتا تھا، میں وہ قرآن ہوں، تو بے فکر ہو، تو اب اکیلا نہیں ہے، یہاں پر تیری مدد کرنے کے لیے میں آ گیا۔ وہ اللہ کے پاس جا کر کہتا ہے اللہ میرے قرآن پڑھنے والا بندہ ہے، اللہ اس کو جنت کا لباس، اس کو لباس پہنایا جائے، اور اس کی خبر میں جو ہے نا توشک بچھایا جائے، تو میرے دوستو قالین بچھائی جاتی ہے، نرم نرم گدیے بچھائے جاتے ہیں، پھر فرمایا وہ آ کر کہتا ہے جنت کی کھڑکی کھول دیا جائے۔ اب میرے دوستو وہ مردے سے آ کر کہتا ہے بھائی تو دنیا میں مجھے یاد رکھتا تھا، میں تجھے خبر میں اکیلا نہیں چھوڑوں گا، کل آخرت میں اللہ کے سامنے میں تیری سفارش کروں گا، اور تجھے میں جب تک جنت میں نہیں ڈالوں گا اس وقت تک میں اللہ سے میں اس کے بارے میں بحث کرتا رہوں گا، جھگڑا کرتا رہوں گا۔ تو میرے دوستو یہ وہ کلام ہے، اللہ کرے کہ آج وہ کلام سے آج ہم میرے دوستو پیٹھ پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کلام ہم نے چھوڑ دیا، وہ کلام اپنے ہاتھ میں لینا چھوڑ دیا۔ ایناڈو سیاست، آندھرا دوچی، آندھرا پرابھا، ہر کتاب پیپر پڑھنے والے بن گئے، مگر وہ کلام جو مرنے کے بعد انسان کو اندھیری خبروں میں کام آنے والا ہے آج ہم وہ نہیں پڑھ رہے۔ تو دوستو فرمایا رمضان کا مہینہ قرآن سے بہت بڑا نسبت کا ہے، اللہ کرے کہ اس لیے اللہ والے کہتے ہیں روح اور جسم جیسی ہے، فرمایا رمضان روزہ اور قرآن ایسے ہی ہے۔